الحمد لله الذي جعلنا أمة وسطا خير والصلاة والسلام على أفضل من أوتي النبوة والحكم وعلى آله وأزواجه وذريته وأهل بيته وعلماء ملته وشریعته وطریقته وحقیقته ومعرفته وأحبابه أصحابه المقتدين به والقصد والشيم ما دامت السماوات والأرض وما تعاقبت الأضواء والظلم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان فقال النبي صلى الله تعالى عليه وآله وسلم حسین منی وانا من حسین آمنت باللہ صدق اللہ العلی العظیم وبلغنا رسولہ النبی الامین الکریم ونحن علی ذلک لمن الشاہدین والشاکرین والحمد للہ رب العالمین۔ ہو سکے تو لائیے دونوں جہاں میزان، ہو سکے تو لائیے دونوں جہاں میزان میں نے ایک سجدہ زمین کربلا سے لے لیا، اے کربلا کی خاک اس احسان کو نہ بھول، تڑپی ہے تجھ پہ لاش جگر گوشے بطول، جو جباں بیٹے کی میت پہ نہ رویا وہ حسین، جس نے سب کچھ کھو کے پھر بھی کچھ نہ کھویا وہ حسین، مرتبہ اسلام کا جس نے دوبالا کر دیا، خون نے جس کے دو عالم میں اجالا کر دیا، انسان کو بیدار تو ہو لینے دو، ہر قوم پکارے گی ہمارے ہیں حسین۔ آئیے ساری کائنات کی مرکزی عقیدت مصطفیٰ جان رحمت نو شہ بزم جنت آمنہ کے لال مدینے کے ہلال، دونوں عالم کے مالک و مختار حبیب پروردگار جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں جھوم جھوم کے درود و سلام پڑھیں۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد کما تحب و ترضی بان تصلی علیہ۔ ایک مرتبہ نبی اور آل نبی کی بارگاہ میں اور اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد جد الحسن والحسین، صلاة و سلام علیک یا رسول اللہ، صلاة و سلام علیک یا نورا من نور اللہ۔ متوجہ ہیں جامعۃ النور نوریہ کا اسٹاف بھی یہاں تشریف رکھتا ہے، اہل علم ذی علم علماء کرام یہاں جلوہ گر ہیں۔ اب یہ وقت نہ اس بات کا متحمل ہے کہ کوئی تمہیدی کلمات پیش کی جا سکے، اس لیے میں اب ڈائریکٹ تقریر شروع کر رہا ہوں۔ جھوم کے بولیں سبحان اللہ، اور اس کے مصطفیٰ میں جھوم کے بولیں سبحان اللہ۔ مرج البحرین یلتقیان، قرآن گویا ہوا کہ دو سمندر اس نے بہائے، یعنی مولا کریم نے دو سمندر بہائے، جیسا کہ بہانے کا حق ہے، میرے کریم نے دو سمندروں کو جاری کیا،
दो दरियाओं को जारी किया, परवरदिगारे आलम ने दो समुद्र बहाए। अब कुरान में तस्किरा तो आ गया दो समुद्रों का, आखिर ये दो समुद्र क्या हिंदुस्तान के हैं, क्या पाकिस्तान के हैं, क्या अफगानिस्तान के हैं, क्या इंडोनेशिया के हैं, या आखिर ये दो समुद्र जिनका तस्किरा कुरान कर रहा है। अब मैंने जब तफासीर का मुताला किया तो 1450 साल की मैंने कुतुबे तफासीर को पढ़ा, मैंने कुतुबी को पढ़ा, मैंने इमाम राजी को पढ़ा, मैंने काजी सनाउल्लाह पानीपती को पढ़ा, मैंने अल्लामा सैयद नईमुद्दीन मुरादाबादी को पढ़ा। मैं किताबों को खंगालता गया, ऐ मौला आखिर जिनका तस्किरा इस कुरान में आ गया, कुरान जिस पे नातिक है कि दो समुद्र मिले, तो सबने कहा दो समुद्रों से मुराद कौन है, तो अल्लाह ने जारी फरमाए है। दो समुद्र कौन है, एक तफसीर जिस पर मैं जाकर के मेरी निगाह टिक गई, उस तफसीर का नाम है तफसीरे दुर्रे मंसूर। अब झूम के बोले सुभान अल्लाह और लहक के बोले सुभान अल्लाह। आखिर अल्लामा जलालुद्दीन सयूती बोले कि समझना चाहता है कि वो दो समुद्र कौन हैं। मैंने कहा यही तो मैं कहना चाह रहा हूं कि आखिर वो दो समुद्र कौन हैं। तो अल्लामा जलालुद्दीन सयूती बोले एक शरीयत का समुद्र है, तरीकत का समुद्र है, हकीकत का समुद्र है, मारिफत का समुद्र है, सदाकत का समुद्र है, अदालत का समुद्र है, शुजाअत का समुद्र है, जुदो नवाल का समुद्र है, जाहो जलाल का समुद्र है, रिफत का समुद्र है, उरूज का समुद्र है, इर्तिका का समुद्र है, बुलंदी का समुद्र है, और एक तहारत का समुद्र है, तो इस्मत का समुद्र है। मैंने कहा आखिर वो दो समुद्र कौन है, तो कहा एक समुद्र को अली के मुर्तजा कहते हैं और दूसरे समुद्र को फातिमा ज़हरा कहते हैं। अब झूम के बोलो सुभान अल्लाह। दो समुद्र, एक कौन है सैयद है एक कायनात फातिमा ज़हरा, और दूसरा समुद्र कौन है मौलाए कायनात अली ये मुर्तजा, और इनको मिलाने वाला कौन है वो आमना का लाल है, मदीने का हिलाल है, दोनों आलम का मालिको मुख्तार है, हबीबे परवरदिगार है। अब कुरान गोया हो रहा है, अभी अय्ये आलाई रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, तुम्हें अली मिल गए, तुम्हें फातिमा मिल गई, तुम्हें नबी मिल गए, तुम्हें अली मिल गए, तुम्हें फातिमा मिल गई। जब ये मिल गए तो कौनैन मिल गई, इसलिए कि मुस्तफा अल्लाह की सबसे बड़ी नेमत है, मेरा नबी अल्लाह की नेमत है, फातिमा ज़हरा अल्लाह की नेमत है, अली के मुर्तज़ा अल्लाह की नेमत है। जब ये मिल गए तो सब मिल गए। अब झूम के बोलो सुभान अल्लाह। जब ये मिल गए तो सब मिल गए। अब कुरान ऐलान कर रहा है वबी अय्यि आलाई रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, तुम अल्लाह की कौन कौन सी नेमतों को झुठलाओगे, कौन कौन सी नेमतों को झुठलाओगे। फिर कुरान गोया होता है जब ये मिले, जब ये मिले तो यख़रुजु मिनहुमल लुअलुअ वल मरजान, उनमें से एक मोती बनके चमका। एक तो जब ये दोनों मिले तो एक मोती बनके निकला, एक मरजान बनके निकला। फरमाया मोती को हसन मुज्तबा कहते हैं और मरजान को हुसैन शहीद करबला कहते हैं। अब पता लगा कि सहाबा, अब पता लगा कि पंजतन पाक का जिक्र कुरान में आ गया, इनकी अजमत कुरान में आ गई, इनकी रिफत कुरान में आ गई, इनका उरूज कुरान में आ गया, इनका मर्तबा कुरान में आ गया। पता लगा सारी दुनिया के खानदान एक तरफ और मेरे मुस्तफा के लाल एक तरफ। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अब झूम के बोलो सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, और लहक के बोले सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। जब ये दो मिले सुभान अल्लाह। अब आओ, जब ये दोनों मिल गए, एक मोती बन के चमका, मोती को हसन मुज्तबा कहते हैं और मरजान को हुसैन शहीद करबला कहते हैं। तो फातिमा के आंगन में हसन मुज्तबा आए तो मेरा नबी आया, नबियों का नबी आया, इमामुर रुसुल आए, मेरा आका आया, मेरा मौला आया, मेरा मलजा आया। तो फातिमा के आंगन में हसन मुज्तबा आए तो नबी आ गया, हमारा आका आ गया, हमारा मौला आ गया, हमारा मलजा आ गया, हमारा मावा आ गया। मेरे नबी ने फरमाया अली अब खिलेगी तुम्हारे दिल की कली। सुभान अल्लाह, सुभान, झूम के बोलो सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। जब फातिमा के आंगन में कौन आए
इमाम हसन आए तो मेरा नबी आ गया। मेरे नबी ने फरमाया अली मेरे लाल को दिखाओ, मेरे हिलाल को दिखाओ, मेरे नूरे नजर को दिखाओ, मेरे लखते जिगर को दिखाओ। दे दिया नबी की आगोश में। मेरे नबी ने देखा, पूछा ऐ अली क्या नाम रखा है? या रसूल अल्लाह हमने इसका नाम इसके चचा के नाम पर हमने इसका नाम हर्ब रखा है। तो मेरे नबी ने फरमाया ये हर्ब नहीं है, ये हसन है। सुभान अल्लाह, ये हर्ब नहीं ये हसन है। उसी आंगन में 6 माह के बाद एक नूरुल ऐन और आया, एक नक्ते जिगर और आया, एक कुर्रतुल ऐन और आया, एक फरजंदे अर्जमंद और आया, एक आले रसूल और आया, एक अली के आंगन में एक नूरे नजर और आया। 6 महीने के बाद फिर मेरा नबी आया और मेरे नबी ने फरमाया अली मेरे लाल को दिखाओ। सुभान अल्लाह, अरे झूम के बोलो सुभान अल्लाह, और लहक के बोलो सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। मेरे नबी ने फरमाया अली मेरे लाल को दिखाओ। अब दे दिया नबी की आगोश में। मेरे नबी ने फरमाया अली नाम क्या रखा है? फरमाया इसका नाम भी हमने हर्ब रखा है। मेरे नबी ने फरमाया ना वो हर्ब था ना ये हर्ब है, ये हुसैन है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अरे झूम के बोलो सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। ये कौन है? ये हुसैन है। ना वो हर्ब था ना ये हर्ब है, ये हुसैन है। अब मैंने आलम तसव्वुर में पूछा या नबी अल्लाह आपने बेटों के नाम तो रख दिए, ये नाम आए कहां से? तो मेरे नबी ने इरशाद फरमाया अल हसन वल हुसैन इस्माने मिन अस्माई अहलिल जन्ना। ये हसन और हुसैन दुनियावी नाम नहीं, ये जन्नत के नाम है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। झूम के बोल दो बोल दो बोल दो सुभान अल्लाह, और लहक के बोलो सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। कहाँ के नाम है? जन्नत के। अब यहाँ उलमाए किराम की तवज्जो चाहूं। मेरा नबी फरमाता है 500 साल की जमाने जहलियत में किसी का नाम हसन न था, किसी का नाम हुसैन न था। अब मैंने आलम तसव्वुर में पूछा या नबी अल्लाह मैंने तो आदम की उम्मत को पढ़ा है, लेकिन आदम की उम्मत में हसन और हुसैन से पहले ना आदम के दिल में ख्याल आया, आदम ने अपने किसी उम्मती का नाम हसन और हुसैन नहीं रखा। ना अय्यूब की उम्मत में है, ना ज़करिया की उम्मत में है, ना यहया की उम्मत में है, ना लूत की उम्मत में है, ना हूद की उम्मत में है, ना दानियाल की उम्मत में है, ना मूसा की उम्मत में है, ना ईसा की उम्मत में है, ना ज़करिया की उम्मत में है, ना यहया की उम्मत में है, ना लूत की उम्मत में है, ना हूद की उम्मत में है, ना दानियाल की उम्मत में है, ना ज़मीनो ज़मा में है, ना मशरिक़ व मग़रिब में है, ना पूरब व पश्चिम में है, ना किसी हूर का नाम है, ना किसी गुलमा का नाम है, ना पहले आसमां पे है, ना दूसरे आसमां पे है, ना तीसरे आसमां पे है, ना चौथे आसमां पे है, ना पांचवें आसमां पे है, ना छठे आसमां पे है, ना जन्नतुल फिरदौस में है, ना जन्नतुल नईम में है। मैंने कहा या रसूल अल्लाह ना अर्श पे है ना फर्श पे है। के बोलो सुभान अल्लाह। ना अर्श पे है ना फर्श पे है, फिर ये नाम आए कहां से? फिर ये नाम आए कहां से? तो मेरा नबी मुस्कुराया। तुम के बोलो सुभान अल्लाह। मेरा नबी मुस्कुराया, यूं मुस्कुराए जान सी कलियों में बढ़ गई, यूं लब कुशा हुए के गुलिस्तां बना दिया। नबी मुस्कुराया तो कौनैन मुस्कुराई, और मेरे नबी ने मुस्कुरा के कहा कि अल्लाह तबारक व तआला ने मेरे नाम से पहले कायनात में मोहम्मद नाम ना था, मेरे करीम ने मेरे नाम को अंत के पर्दे में छुपा रखा था। और जब हसन और हुसैन आए तो मेरे परवरदिगार ने मुझे दो नाम बताए। मैंने कहा मौला ये नाम कहाँ थे? तो मेरे करीम ने फरमाया ऐ मोहम्मद मैंने तेरा नाम अंत के पर्दे में छुपा रखा था, हसन और हुसैन के नाम मैंने हुस्न के पर्दे में छुपा रखे थे। ये दोनों के नाम दे रहा हूँ ताकि दुनिया जान ले जब नाम हुसैन का ये आलम है तो दादे हुसैन का आलम क्या होगा? नारे तकबीर, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, नारे हैदरी, नारे तकबीर, नारे रिसालत। अब झूम के बोलो सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। हुसैन से पहले दुनिया में हसन और हुसैन नाम के
नहीं थे, लेकिन तवज्जो चाहूं यजीद से पहले बहुतों के नाम यजीद थे, लेकिन आज यजीद नाम काली बनकर के रह गया। बहारे हुसैन तेरी अजमतों का जवाब नहीं, तेरी शान का जवाब नहीं, तेरी बर्तरी का जवाब नहीं, तेरी हिम्मत का जवाब नहीं, तेरे चूतो नवाल का जवाब नहीं, ये आज यजीद नाम काली बन के रह गया। हुसैन तेरी सबसे बड़ी जीत ये है, टकर टकर में हुसैन है, नगर नगर में हुसैन है, बस्ती बस्ती में हुसैन है, करजा करजा में हुसैन है, मशरिक में हुसैन, मगरिब में हुसैन, पूरब में हुसैन। अब तो ये मोमिन के सीने में हुसैन, पता लगा यजीद हार गया, हुसैन जीत गया। नारे तकबीर, नारे रिसालत, जिक्र शहीद आजम, नारे हैदरी, नारे तकबीर, नारे रिसालत। समझ आ रही है बात? जी अरे बोलो, तुम के बोलो सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, और लहक के बोलो सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। पता लगा हुसैन अनमोल है, हुसैन बेमिसाल है, हुसैन लाजवाब है। अब आओ, यही इमाम अली मकाम है। ये हदीस सुना करके मैं एक दो शहादत सुनाऊंगा, फिर बाकी आते माँ बातें करबला की तरफ आपको लेकर के जाऊंगा। अब दिल लगा लो। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, अरे झूम के बोलो सुभान अल्लाह, जब आए हो तो बोलो सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। यही हुसैन है, यही हुसैन है। कहाँ है? फातिमा के आंगन में है। सुभान अल्लाह। जुमे का दिन है, सज्जदा ने इमाम अली मकाम को नहलाया है, नहला करके जोड़ा पहनाया है, आंखों में कजरा लगाया है, बालों में तेल डाला है, और डाल करके फातिमा जहरा ने अपने सामने हुसैन को बिठाया है। आगोशे फातिमा में है हुसैन, लेकिन आगोशे फातिमा से इमाम अली मकाम निकले। कहाँ जा रहे हैं? नाना की तरफ। झूम के बोलो सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। कहाँ जा रहे हैं? नाना की तरफ जा रहे हैं। जुमे का दिन है, मेरा नबी खुतबा दे रहा है। सुभान अल्लाह, खुतबा दे रहा है, बयान चल रहा है, परवरदिगार की तौहीद का बयान चल रहा है, अंबिया की रिसालत का बयान चल रहा है, नबियों की नबूवत का। इतने में हुसैन आ गए। सुभान अल्लाह, अरे सुभान झूम के बोलो सुभान अल्लाह। कौन आ गए? इतने में हुसैन आ गए। मेरे नबी ने मिंबर छोड़ा, हुसैन को अपनी आगोश में लिया। अब लेकर के मेरा नबी मिंबर पे आया। अब यहाँ इल्म की तवज्जो चाहूं, उसी मिंबर पर अब मुझे दो मिंबर नजर आ रहे हैं। एक मिंबर वो जो दुनिया वालों ने, जो सहाबा ने नबी के लिए बनाया है, और एक मेरे नबी की आगोश, वो हुसैन का मिंबर है। कितना कीमती है हुसैन, कितना लाजवाब है हुसैन, कितना बेमिसाल है हुसैन। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। अब झूम के बोलो सुभान अल्लाह, पीछे बालो, लहक के बोलो सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। जब मेरे नबी ने आगोश में ले लिया, अब खुतबे का मौजू चेंज। जब तवज्जो चाहूं, खुतबे का मिजाज चेंज हो गया, खुतबे का मौजू चेंज हो गया। पहले खुतबा चल रहा है तौहीद का, पहले खुतबा चल रहा अंबिया की नबूवत का, पहले खुतबा चल रहा रसूलों की रिसालत का। अब खुतबे का मौजू चेंज हो गया। नबी फरमाता है, या अय्युहन्नास, ऐ लोगो, या अय्युहन्नास, ऐ लोगो, हाज़ा हुसैन। अब झूम के बोलो सुभान अल्लाह। क्या फरमाया नबी ने? हाज़ा हुसैन, ये हुसैन है, ये हुसैन है। इन नबी क्या कह रहे हैं? फ़आरिफूहू, इसको पहचानो, अंसुरूहू, इसकी मदद करो। या नबी अल्लाह, आप किससे कह रहे हैं? लोगों से कह रहे हैं। ये हुसैन है, कौन नहीं जानता? ये मुस्तफा का लाल है, कौन नहीं जानता? ये फातिमा का हिलाल है, कौन नहीं जानता? ये पैतरी कच्छार का शेरे बबर है, कौन नहीं जानता? ये गुलशने फातिमा का शेरे नर है, ये कौन नहीं जानता? ये सैयदा ज़ैनब का भाई है, ये कौन नहीं जानता? ये हसन मुस्तफा का बराबर है। या नबी अल्लाह, फिर आप क्यों कह रहे हैं? ये हुसैन है, इसको पहचानो। ये हुसैन है, इसको पहचानो। और या नबी अल्लाह, आप कह रहे हैं फंसुरूहू,
اس کی مدد کرو یا نبی اللہ جب بھی مدد کی ضرورت پڑی ہے فاطمہ نے مدد کیا ہے علی نے مدد کیا ہے نبی نے مدد کیا ہے صدیق اکبر نے مدد کیا ہے فاروق اعظم نے مدد کیا ہے عثمان غنی نے مدد کیا ہے مولا علی نے مدد کیا اے مصطفیٰ آپ کہہ رہے ہیں کہ حسین کی مدد کرو فرمایا نادان تجھے پتا نہیں ہے جو میں جانتا ہوں تو نہیں جانتا جو میں دیکھ رہا وہ تو نہیں دیکھ رہا ایک دن آئے گا کہ 3 دن کا ہوگا بھی ایسا میرا حسین کربلا کی دھرتی میں ہوگا تم بے کو کٹا دے گا اور دنیا دیکھے گی یہ قرآن تو مسجد نبوی کی داغ پہ رہے گا کربلا میں یزیدیت کو بے نقاب کر دیا جائے گا تم بے کو کٹا دیا جائے گا اسلام کو بچا لیا جائے گا یہ حسین کی مدد نہیں میرے دین کی مدد ہے اسلام کی مدد ہے عظمت قرآن کی مدد ہے نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت ذکر شہید اعظم ذکر شہید اعظم نعرہ تکبیر نعرہ رسالت اب سننے آئے ہو تو بول دو سبحان اللہ بول دو جھوم کے بول دو سبحان اللہ سبحان اللہ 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 صرف شاعر کو سننا جانتے ہو آئے ہو حسین کو بھی سنو یہ حسین ہے یہ کیا ہے حسین ہے یہ قصے کہانی نہیں حدیث سنا رہا ہوں اب جھوم کے بولو سبحان اللہ سبحان اللہ اور لہک کے بولو سبحان اللہ سبحان اللہ اور جھوم کے بولو سبحان اللہ جب میرے نبی نے خطبہ دے دیا اور مصطفیٰ نماز کے لیے کھڑا ہوا حسین کو اپنے قریب میں بٹھا لیا حسین کو اپنے قریب میں بٹھا لیا میرا نبی رے نبی نے نماز کے لیے قیام کیا ثنا پڑھی سورہ فاتحہ کی تلاوت کی کسی سورت کی تلاوت کی پھر میرا نبی رکوع میں آیا رکوع کے بعد قیام میں آیا قیام سے پھر میرا نبی سجدے میں آیا اور چشمے فلک نے وہ نظارہ بھی دیکھا کہ صحیح نانا سجدے میں حسین پیٹھ پر ارے جھوم کے بولو سبحان اللہ حسین پیٹھ پر سبتے نبی ہیں پشتے نبی پر سبتے نبی ہے پشتے نبی پر اور سجدے کی حالت ہے آقا نے تسبیح بڑھا دی بیٹا ہی کچھ ایسا ہے جب میرے حسین پشت پہ آئے اور جب تک چاہا اور جھوم کے بولو سبحان اللہ سبحان اللہ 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 لہک کے بولو سبحان اللہ سبحان اللہ جب تک چاہا سجدے میں میرا نبی سجدے میں حسین پیٹھ پر ایک صحابی فرماتے ہیں اتنی دیر ہو گئی کہ میں سمجھا کہیں نبی کا بھی سال تو نہیں ہو گیا فرماتے ہیں میں نے سجدے سے سر اٹھا کے دیکھا نبی بدستور سجدے میں تھے اور نبی کی پیٹھ پر حسین جلوگر تھے حسین جلوگر تھے کتنا قیمتی ہے حسین کتنا لاجواب ہے حسین بے شک سبحان اللہ سبحان اللہ اب دل لگاؤ تو یہاں ایک نقطہ دے دوں اب جھوم کے بولو سبحان اللہ سبحان اللہ اور لہک کے بولیں سبحان اللہ اور اس کے مصطفیٰ میں جھوم کے بولیں سبحان اللہ سبحان اللہ کہاں ہے حسین کہاں ہے پیٹھ پہ کہاں ہے پیٹھ پہ نبی کہاں ہے سجدے میں توجہ چاہوں اب دیکھیے اہل علم کی توجہ چاہوں کہاں ہے حسین پیٹھ پہ ایسا لگتا تھا کہ گویا کے ایسا لگ رہا تھا کہ گویا کے نبوت کی انگوٹھی میں ولایت کا نگینہ ہو اور ایسا لگ رہا تھا کہ ایک ہی مصلی پر دو امام نظر آ رہے تھے اس لیے کہ بندگی میں نانا تھا ایک ہی مصلی پر دو امام ہے شبنم بندگی میں نانا ہے اور پشت پہ نواسا ہے پشت پہ نواسا ہے کتنا قیمتی ہے حسین کتنا لاجواب ہے حسین سبحان اللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت ذکر شہید اعظم نعرہ تکبیر نعرہ رسالت اللہ اللہ آپ بولیں گے تو میں کچھ بولوں گا جی جی سمجھ رہے کہ نہیں جھوم کے بولو سبحان اللہ سبحان اللہ اور لہک کے بولو سبحان اللہ کہاں ہے حسین پیٹھ پہ کہاں ہے حسین پیٹھ پہ اب سبحان اللہ کیا شان ہے
کیا مقام ہے، کیا عظمت ہے، کیا رفعت ہے، کیا عروج ہے، کیا ارتقاء ہے، کیا بلندی ہے، کیا صداقت ہے. اب چشمے فلک نے وہ نظارہ بھی دیکھا، نبی سجدے میں ہے. حسین کہاں ہے؟ ارے بولو حسین کہاں ہے؟ اب ملا جی سے کہو، او ملا جی تم کہتے ہو کہ نبی کا نام، نبی کا خیال نماز میں آ جائے تو نماز ٹوٹ جاتی ہے. اب مجھے بتا، جب حسین پشت پہ آئے، بولو حسین امتی ہے کہ نہیں؟ ارے ہے کہ نہیں؟ تو بتاؤ نبی کی نماز میں امتی کا خیال آیا ہوگا کہ نہیں؟ اب بتاؤ جب امتی کے خیال سے نبی کی نماز ہو سکتی ہے تو نہ امتی کی نماز نبی کے خیال سے درجے اولا ہو سکتی ہے. وہ تیری نماز ہے جس میں قضا آتا ہے، وہ تیری نماز ہے جس میں بیوی آتی ہے، وہ تیری نماز ہے جس میں شیطان آتا ہے. یہ سنیوں کی نماز ہے جس میں دنیا دار نبی مدینے کا تاجدار. واہ واہ، سبحان اللہ سبحان اللہ، زندہ باد زندہ باد. اب جھوم کے بولو سبحان اللہ. یہ حسین ہے. اب لہٹ کے بولو سبحان اللہ. سبحان کتنا اللہ. قیمتی ہے حسین، کتنا لاجواب ہے حسین، کتنا بے مثال ہے حسین. حسین. اب جھوم کے بولو سبحان اللہ. سبحان اللہ. اور لہٹ کے بولو سبحان اللہ. آگے بڑھوں، جلدی بولو، جلدی بولو. سبحان اللہ. بڑھوں آگے بولو. زبردستی یہاں تقریریں نہیں ہوتی. اور جھوم کے بولو سبحان اللہ. سبحان اللہ. اور لہٹ کے بولو سبحان اللہ. سبحان اللہ. اور اس کے مصطفیٰ میں جھوم کے بولو سبحان اللہ. سبحان اللہ. اب اٹھاؤ بخاری، اٹھاؤ مسلم، اٹھاؤ ترمذی. سبحان اللہ. یہی حسین ہے. کہاں ہے؟ سنی ہوگی حدیث، بڑی معروف حدیث ہے کہ داہنے کاندھے پر کون؟ امام حسن. بائیں کاندھے پر کون؟ امام حسین. اب بولو جھوم کے یا حسین، یا حسین، یا حسین، یا حسین، یا حسین. کہاں ہے؟ داہنے کاندھے پر امام حسن اور بائیں کاندھے پر امام حسین. یہی تو نبی بتا رہا ہے. ادھر سے دیکھو تو حسن نظر آئے، ادھر سے دیکھو تو حسین نظر آئے. یہی نبی بتا رہا ہے کہ میری آل کو چھوڑ کر تم مجھے دیکھ نہیں سکتے. اگر مجھے دیکھنا ہے تو پہلے میری آل کو دیکھو، آل رسول کو دیکھو. ادھر سے دیکھو گے تب بھی آل رسول نظر آئے گا، ادھر سے دیکھو گے تب بھی آل رسول نظر آئے گا. فرمایا جو ان کا وفادار ہے وہی میرا وفادار ہے، جو ان کا قدار ہے وہ میرا قدار ہے. فرمایا جن کو ان سے پیار ہے محمد کو اسی سے سروکار. نعرے تکبیر، نعرے تکبیر، نعرے رسالت، نعرے رسالت. ذکر شہید اعظم، ذکر شہید اعظم. نعرے تکبیر، نعرے رسالت. اب جھوم کے بولو سبحان اللہ. سبحان اللہ. ادھر سے دیکھو تب بھی آلے رسول، ادھر سے دیکھو تب بھی آلے. ارے آلے ایک نقطہ یا نبی اللہ، آپ ترتیب بدل لیتے. اب اہل علم کی توجہ چاہوں. یا نبی اللہ آپ ترتیب بدل دیتے. داہنے پر امام حسین کو بٹھا دیتے، بائیں پر امام حسن کو بٹھا دیتے. لیکن میرے نبی نے ایسا نہیں کیا. اس میں حکمت کیا ہے؟ اب بتاؤ. میرے نبی نے حسن کو داہنے کاندھے پر بٹھایا، حسین کو بائیں کاندھے پر بٹھایا. اب بتاؤ جب حسین نے پاؤں لٹکایا ہوگا تو کہاں پہنچا ہوگا؟ وہ کہاں پہنچا ہوگا؟ مصطفیٰ کے سینے پر. ارے کہاں پہنچا؟ بولو. دل دائنی طرف ہوتا، داہنی طرف ہوتا ہے کہ بائیں طرف؟ اب بتاؤ جب حسین نے پاؤں لٹکایا تو وہاں پہنچا جہاں دل مصطفیٰ، وہاں قدم حسین. کتنا قیمتی ہے حسین، کتنا لاجواب ہے حسین. سبحان اللہ سبحان اللہ. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. زندہ باد زندہ باد. اب بولو گے؟ بہت عمدہ بات. بول دو، بول دو، بول دو. سبحان اللہ سبحان اللہ. اب جھوم کے بولو سبحان اللہ. سبحان اللہ. جہاں دل مصطفیٰ وہاں قدم حسین، جہاں دل مصطفیٰ وہاں قدم حسین. کتنا قیمتی ہے حسین. اب توجہ چاہوں. یا رسول اللہ علیہ الصلوۃ والتسلیم.
کس لیے میرے نبی نے بائیں طرف بٹھایا؟ پتا تھا نا کربلا کہاں سے طاقت مل رہی ہے، حسین کے دل کو طاقت کہاں سے مل رہی ہے؟ مصطفیٰ کے دل سے قدم حسین کو طاقت دے رہا ہے۔ میرے نبی کا دل اب مجھے کہہ لینے دیا جائے، اس لیے نبی اپنے دل سے قدم حسین کو طاقت دے رہا تھا کہ کربلا کی دھرتی پاتھر کو کٹا دے گا لیکن حسین کا قدم نہیں لڑکھڑائے گا، اس لیے کہ اس کے قدم کو طاقت دینے والا دل مصطفیٰ ہے۔ زمین اپنی جگہ سے ہل سکتی ہے، آسمان اپنی جگہ سے ٹل سکتا ہے، لیکن حسین کے قدم میں لغزش نہیں آ سکتی، اس لیے کہ حسین کے دل کو، حسین کے قدم کو طاقت دینے والا دنیا دار نہیں، مدینے کا تاجدار۔ سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاء اللہ، اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر یا رسول اللہ۔